असर की अजान हो रही है भाई। शर्ट को मैं हल्की सी इस्त्री मार दूँ, उसके बाद चलते हैं असर की नमाज पढ़ने के लिए नीचे। शर्ट को थोड़ी सी इस्त्री की है ताकि थोड़ी सही नज़र आए तो अच्छी है। चलते हैं अभी असर की नमाज अदा करते हैं, जो हमारे बिल्कुल पड़ोस में जो हमारी बिल्डिंग के पीछे छोटी सी मस्जिद है वहाँ पे, और उसके बाद चलेंगे हय्यज़ाहर ज़ाहर डिस्ट्रिक्ट में। वहाँ पे एक बड़ा मशहूर कैफेटेरिया है, वहाँ से कुछ खाएंगे क्योंकि मैंने अभी तक कुछ खाया नहीं है। असर की अजान हो गई तो चलते हैं, सबसे पहले नमाज अदा करते हैं और उसके बाद चलते हैं ज़ाहिर डिस्ट्रिक्ट, ज़ाहिर डिस्ट्रिक्ट की रोन के और फिर कैफेटेरिया निशान का शावर हम आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। चल आया हूँ भाई, ये हमारे घर के बाहर का नज़ारा है, अभी जमात खड़ी नहीं हुई। ये बंदुए हैं हमारे भाई लॉन्ड्री वाले, सामने इसकी दुकान है माशाल्लाह, बांग्लादेश से, अल्लाह इसके रिस्क में बरकत दे। सलाम अलैकुम बंदू, ख्याल है भाई? ठीक है। ये हमारी मस्जिद का रास्ता, वही रास्ता एक कल वाला, छोटी सी मस्जिद है जो हमारे घर के बिल्कुल बैक साइड। असर की नमाज अदा करेंगे वहाँ पे। الله اكبر الله اكبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله حي على الصلاه حي على الفلاح قد قامت الصلاه قد قامت الصلاه الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله अल्हम्दुलिल्लाह। असर की नमाज जो है बाजमात नसीब हुई भाई, ये बहुत बड़ी नेमत है। अल्लाह सबको जो है नमाज जो है बाजमात नसीब फरमाए। तो अभी चलते हैं ज़ाहिर डिस्ट्रिक्ट, वहाँ पे जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि एक कैफेटेरिया है बड़ा ज़बरदस्त साफ़ सुथरा कैफेटेरिया निशान, वहाँ से आज करेंगे शावर मट्राए। और उससे पहले जो है ज़ाहिर का एक थोड़ा सा राउंड जो आप लोग साथ शेयर करेंगे। तो बिस्मिल्लाह करते हैं जी, हम निकल चुके हैं अपने घर से। ये है जी शाम के नज़ारे हमारे घर के बिल्कुल सामने, खूबसूरत माहौल है भाई मक्का मुकरमा का मौसम देख रहे हैं भाई, बड़ा ज़बरदस्त मौसम है। ज़्यादा गर्मी नहीं है, हल्के हल्के बादल छाए हुए हैं, मगर बारिश का कोई इम्कान है नहीं फिलहाल। कि हमारे राइट साइड पे छोटा सा एक पार्क, बहुत खूबसूरत माशाल्लाह। ये पानी की बोतलें जो दुकानों पे पहुंचाते हैं वो गाड़ी माशाल्लाह। यहाँ पे थोड़ा मुख्तलिफ है सिस्टम भाई। अभी हम पहुंच गए जी ज़ाहिर डिस्ट्रिक्ट में, हमें आगे से एक राउंड लेना है थोड़ा सा, क्योंकि आप लोगों के साथ शेयर करनी है ज़ाहिर की रौनकें। और उसके बाद जाएँगे कैफेटेरिया निशान से शावरमा ट्राई करेंगे, देखते हैं कैसा है शावरमा कैफेटेरिया निशान का। सामने आएगा जी दयाफा मॉल, ये दयाफा मॉल है और मक्का मुकरमा का अगर आप कहें कि बहुत पुराना मॉल है तो भी सही है, कि बहुत पुराना मॉल है माशाल्लाह तबारकअल्लाह। और सामने सैर अल मुनाफिस, ये जो देख रहे हैं ना आप माशाल्लाह, सब कुछ मिलता है भाई अंदर इसके, और ख़ास करके कपड़े हर किस्म के मिलते हैं। बस ये एक छोटा सा राउंड हो गया भाई ज़ाहिर डिस्ट्रिक्ट का मेन रोड का, अभी चलते हैं सीधा कैफेटेरिया निशान के पास। सामने आएगा एक क्लिनिक है, मुस्तो सब सादी कहते हैं अरबी में, ये वाला मुजम्मा सादी।
طبی علام. اور سامنے ہے جی ہمارا کیفیٹیریا نیشان. اس گاڑی کو گزرنے دیں, اس کو تھوڑی جلدی ہے بھائی, پانی والی گاڑی ہے. اور یہ بھائی صاحب ادھر ہی راستے میں کھڑے ہو گئے. چل بھائی جان, چل گیا. ہاں جی, یہ سامنے دیکھ رہے ہیں, یہ ہے کیفیٹیریا نشان. یہاں سے ہم نے لینا ہے شاورما. سب کچھ ڈالنا ہو اردو مالو کل شے ہوتے کل شے پھر سے زیادہ وہی دقت. یہ شاورما دجاج ہے بھائی, ان کے پاس شاورما لحم نہیں ہے. میں نے ایک تامیہ لیا ہے اور ایک شاورما دجاج. اس میں پتہ نہیں کتنی 100-200 مرغیاں ہوں گی اندر اس میں. ماشاء اللہ, کل کل شے کل شے. بس فلفل اخضر ہے, ہاں وہ تھوڑا زیادہ ڈالو. یہ تامیہ بھائی, ایک میں نے تامیہ لیا ہے اور ایک شاورما دجاج مکس ہو گیا. تامیہ کا مقابلہ کریں گے آج مرغی کے ساتھ, دیکھتے ہیں. حگی شکرن. یہ دیکھیں, یہ بینگن ہے, اس کو مخلل کہتے ہیں عربی میں, مجھے اردو میں نہیں سمجھ میں آ رہا کیا کہتے ہیں. اور یہ بگدونس پلس میں یہ تامیہ اور یہ چپس. اب یہ ہمارا بنا رہے, دیکھیں بھائی یہ طریقہ ہے تامیہ بنانے کا. دیکھ لیں ذرا, پہلے تامیہ ڈالا, پھر آلو چپس. اور اس کو میں نے بولا بھائی اس میں تھوڑا شطہ زیادہ, شطہ کہتے ہیں مرچی کو. یہ ابھی بگدونس ٹماٹر, دیکھیں کتنا صاف ستھرا ان کا کام ہے ماشاء اللہ. ہاں ہاں یہ مرچی ہے, وہ اس میں واقعی زیادہ ڈال دیا. یہ کیرا اور یہ بینگن. یہ تھوم ہے اور یہ کوئی, یہ لال مرچی. یہ دیکھیں, او ہاں ماشاء اللہ تبارک اللہ. شکریہ بھائی جان, شکریہ شکریہ. ایک شاورما ہو گیا مرغی والا اور ایک ہو گیا تامیہ. یہ شاورما ہے, سب سے پہلے شاورمے کا آپریشن کریں گے اور شیئر کریں گے آپ لوگوں کے ساتھ کہ اس کے اندر ہے کیا. یہ دیکھیں جی, واو, یہ دیکھیں چپس, مرغی, ٹماٹر اور مرچ مسالے. اوئے ہوئے ہوئے, میرے منہ میں پانی آ گیا. بسم اللہ کرتے ہیں, چلیں جی بسم اللہ کرتے ہیں. سب سے پہلے شاورما ٹیسٹ کر کے دیتے ہیں. ماشاء اللہ تبارک کر لوں زبردست. دس میں سے 9.5 بھائی, وہ زبردست شاورما ہوتا ہے ان کا ماشاء اللہ تبارک. یہ چیک کرنا, آہا ماشاء اللہ. ابھی تامیہ کی باری آئی ہے, تامیہ کھولتے بھائی. یہ ہے تامیہ, تامیہ کو میں پورا کھولوں گا نہیں بھائی اس میں, کیونکہ مرچ مسالے ڈلے ہوتے ہیں نا وہ کیچپ ایک, تو وہ سارا پورا پورا نیچے گر جاتا ہے. تو ادھر سے دیکھ لیں آپ, اندر سارا میں نے چیک کرایا تھا آپ لوگ سارا اس میں کیا کیا ڈلتے ہیں. تو بسم اللہ کرتے ہیں. ماشاء اللہ بہت صاف ستھرا ان کا تامیہ بھائی, مگر ظاہری بات ہے
तामिया का टेस्ट बिल्कुल मुख्तलिफ होता है और शावरमे का टेस्ट बिल्कुल मुख्तलिफ होता है। तो तामिया को भी भाई 10 में से 9 नंबर में दूंगा। अखीर किस्म का तामिया इनका माशाल्लाह। जबरदस्त। मैं वीडियो को इधर एंड करूंगा, उसके बाद मैं इन दोनों पे टूट पड़ूंगा क्योंकि मैंने खाया नहीं कुछ सुबह से। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो अच्छी लगी होगी। कल मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।